हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद इकबाल खान एडवोकेट फ्रॉम इकबाल इंटरनेशनल लॉ सर्विसेज। आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो ये है कि इफ़ माय वाइफ डू नॉट वांट टू लिव विद इन लॉज पेरेंट्स, अगर मेरी बीवी अपने ससुर सास के साथ नहीं रहना चाहती तो क्या होगा। क्या ये ऐसी बात सही है या लीगली गलत है, अखलाकी, कानूनी और शरन, इसके बारे में ज़रा आज हम देखते हैं कि अगर मेरी बीवी इन लॉज के साथ, अपने ससुर सास के साथ जॉइंट फैमिली में नहीं रहना चाहती, इफ़ माई वाइफ डू नॉट वांट टू लिव विद माई इन लॉज पेरेंट्स, उसकी क्या वजूहत हो सकते हैं। देखिए उसकी बहुत सी वजूहत हैं कि बीवी क्यों नहीं रहना चाहती। देखिए उसमें सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट जो वजह है वो है कल्चरल इशू। कल्चरल इशू हो सकता है, कल्चरल इशू की वजह से उनका सकाफती, उनका रहन सहन डिफरेंस हो सकता है, जिसकी वजह से उसके रहने के लिए प्रॉब्लम हो सकती है, मसला हो सकता है। एक तो ये वजह ये हो सकती है वो क्यों नहीं रहना चाहती। दूसरी वजह ये हो सकती है कि सास, उसके ससुर उसको बिला वजह रोक टोक उसको करते हैं, जो उसको नहीं करनी चाहिए थे, बिला वजह उसको रोकते हैं कि आप क्यों फ़ोन कर रही हो, किससे बात कर रही हो, माँ बाप के घर क्यों जाना चाहती हो, अभी कल तो गई, अभी आई हो, तो आपके वालिदैन क्यों आए मिलने के लिए, इस तरह की बिला वजह रोक टोक, अब बाहर क्यों जा रही हो, किस तरह जा रही हो। तो बहुत सी ऐसी बिला वजह जो रोक टोक होती है वो वजह भी हो सकती है। इस वजह से वो कहती है नहीं मुझे नहीं रहना, मुझे सेपरेट ऑफ एकोमोडेशन लेके दो, ये वजह भी हो सकती है। और इसके अलावा अज़दवाजी जो रिलेशन है बिटवीन द हस्बैंड एंड वाइफ, उसमें इंटरफेरेंस करते हैं वो उसके सास ससुर। उसमें बहुत से ऐसे केसेस भी हमारे पास हम देखते हैं कि जो सास ससुर है वो उसके अज़दवाजी ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा उनकी इंटरफेरेंस हो जाती है। उनके लड़के के जो माँ बाप होते हैं या लड़की के जो सास ससुर उस बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करते हैं हस्बैंड के साथ, कहाँ हो, किधर हो, कमरे में हो, नहीं हो, कब आए, कब गए, कैसे, बहुत सी गैर ज़रूरी तौर पर उसमें इंटरफेरेंस स्टार्ट हो जाती है। तो वो भी वो तंग आ जाती है, वो कहती है नहीं आई डो नॉट वांट टू लिव विद योर इन-लॉज, आप मुझे अलग एकोमोडेशन लेके दो। एक वजह ये भी है। इसके अलावा दूसरी एक वजह यह है कि हस्बैंड जो है ना अपने वालिदैन के सामने अपने हकूक़ की बात, लड़की के हकूक़ की बात नहीं करता। अगर शोहर वालिदैन के सामने बीवी के हकूक़ की बात नहीं करेगा तो भी वो थक जाएगी, तंग आ जाएगी और ऑफ कोर्स वो सेपरेट एकोमोडेशन मांगेगी। एक वजह ये भी हो सकती है कि इस वजह से भी वो कह रही है कि मुझे सेपरेट एकोमोडेशन चाहिए। और इसके अलावा एक वजह और ये भी हो सकती है कि उसके लड़के के जो पेरेंट्स हैं उन्होंने उस शादी को दिली तौर पर एक्सेप्ट नहीं किया होता। फॉर एग्जांपल लड़का अपनी मर्ज़ी से शादी करके आता है, उसकी ख्वाहिश के मुताबिक वो अपने बाप की ख्वाहिश, अपने जो है बेटे की ख्वाहिश पर फ़िलहाल तो वो चुप हो जाते हैं और मान लेते हैं, मगर दिल में बोझ रखते हैं, दिल से उसको तस्लीम नहीं करते। तो उनकी कोशिश होती है कि ये रिश्ता टूटे क्योंकि ये हमारी मर्ज़ी की बहू नहीं लाया। तो इस वजह से भी वो एक्सेप्ट अगर नहीं करते तो भी बहुत सी इंटरफेरेंस होती है, बहुत सी मसाइल क्रिएट होती हैं। तो इन वजूहत की बुनियाद पर वाइफ कह सकती है कि नहीं मुझे अलग सेपरेट एकोमोडेशन दी जाए। तो ये वजूहत हैं जिसकी वजह से बीवी कह सकती है कि आई वांट सेपरेट एकोमोडेशन, मुझे अलग एकोमोडेशन चाहिए, मैं इन लॉज के साथ नहीं रहना चाहती। अब उसकी वजह देखिए, अब हम ज़रा देखते हैं कि इस पर ससुराल की क्या खिदमत करना बीवी का फ़र्ज़ है, ससुर और सास की खिदमत करना क्या बीवी का फ़र्ज़ है। इसमें अगर हम इस्लामिकली तौर पर अगर हम देखते हैं तो उलमा कराम दो ग्रुप में तकसीम है। कुछ उलमा के दो अक़वाल है, उलमा कराम दो अक़वाल है। पहला अक़वाल ये है कि वो इतना अपने सास ससुर के लिए करें जो अमूमी हालत में किया जाता है, ठीक है। और वो कहते हैं जहाँ तक अगर हक़ की बात करते हो, ड्यूटी की बात करते हो तो हक़ बिल्कुल नहीं है, ये दुरुस्त है कि उसका हक़ नहीं है कि वो सास ससुर की खिदमत करे, लेकिन अखलाकन वो करती है या उतना करे ये अमूमी हालत में। इसके अलावा अगर हम देखते हैं हदीस देखते हैं या इस्लाम को देखते हैं, कानून को देखते हैं, या फिर अगर हम उसमें हदीस कहीं भी किसी भी हदीस में ये जिक्र नहीं आया कि आप अपने ससुर की खिदमत करो। हमेशा ये आया है अपने वालिद की खिदमत करो। वालिदैन की खिदमत का कुरान और हदीस में तो है मगर उसमें नहीं है, सास ससुर के बारे में नहीं है। अगर लीगली तौर पर भी देखा जाए तो लीगली तौर पर भी ये जिम्मेदारी नहीं है वाइफ की कि वो इन लॉज की खिदमत करे।
اور وہ جو چاہے جس طرح کا ہے اس طرح کے رکھے. یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. صرف اس کی جو ڈیوٹی باؤنڈ ہے وہ میٹریمونیل ریلیشن ہے. اونلی ہسبینڈ, صرف ہسبینڈ کے میٹریمونیل ریلیشن کی بات کی گئی ہے. وہ ازدواجی حقوق جو ہے وہ پورے کرنے کی بات کی گئی ہے. باقی خدمت میں قانونی طور پر اس میں کوئی لازم نہیں ہے. دیکھیں اگر ہم سمپلی بات کرتے ہیں, اگر ویسے بیٹا خدمت گزار ہوگا ماں باپ کا تو کوئی شک نہیں کہ اس کی بہو بھی خدمت گزار بنے گی. ڈیپینڈ کرتا ہے اب بیٹے پر. اگر بیٹا آپ کا خدمت گزار ہے, بیٹا آپ کی خدمت کرتا ہے, ماں باپ کو رسپیکٹ عزت دیتا ہے, تو بہو بھی ہوگی. اور ریسپیکٹ, دیکھیں ریسپیکٹ تو بہت ضروری ہوتی ہے, ریسپیکٹ کرنا. اور آپ دیکھیں اس کی اپنی وائف کو, اس کو بھی ریسپیکٹ کریں اور کبھی بھی اس کو غلام نہیں بنا کے رکھیں. غلام بنا کے نہیں, آپ یہ ڈیوٹی ہے آپ کی میرے ماں باپ کی خدمت کریں, تو اس طریقے سے نہیں چلے گا, کیونکہ غلام بنا کے آپ نہیں رکھ سکتے. کوڈ آف لا میں, قانون میں کہیں بھی ذکر نہیں ہے کہ ان-لاز کی خدمت کرے. ان-لاز کی خدمت کرنا بیوی کا فرض نہیں ہے, بیوی کی ڈیوٹی نہیں ہے, نہ اس کو قانون اس کے لیے باؤنڈ کرتا ہے. ذمہ داری شوہر کی ہے, صرف شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے والدین کی خدمت کرے, اپنی ماں کی خدمت کرے, اپنے باپ کی خدمت کرے. یہ اٹ از اونلی ڈیوٹی آف دی سن, ناٹ اس کی بہو کی ذمہ داری نہیں ہے. اب بیوی جو ہوتی ہے, وائف ہوتی ہے, صرف ازدواجی تعلقات کی نہیں, نوکروں جیسی نہیں. ازدواجی صرف یہ نہیں کہ وہ صرف ازدواجی تعلقات کے لیے, باقی اس کو نوکروں جیسے اس کے ساتھ ٹریٹ کیا جائے, گھر کے کام کاج کے لیے آرڈر چلایا جائے, حکم چلایا جائے, یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگرچہ واجب نہیں ہے, اور نہ ہی اب دیکھیں نکاح نامے میں ایسا کوئی کالم دیا گیا ہے کہ بیوی جو ہے وہ سسرال میں لاز کی خدمت کرے گی, اس کے کام کاج کرے گی. اس کے لیے کوئی ڈیوٹی, کوئی نکاح نامہ میں, کوئی لاز میں, کوئی شرع میں ایسا کچھ بھی نہیں دیا گیا. اصل میں امپورٹنٹ جو بات ہوتی ہے وہ دلوں میں جگہ بنانے کی ہوتی ہے. دلوں میں جگہ بنانے کے لیے ضروری ہے کہ اکٹھے رہے. بہت سے پرابلم سے بچا جا سکتا ہے اگر ایک جوائنٹ فیملی ہے. جوائنٹ فیملی میں بہت سے جہاں تھوڑے بہت نقصان ہے وہاں بہت سے فوائد بھی ہیں, اور ایک ساتھ رہنا ویسے بہت بہتر ہوتا ہے. اب یہ چیز ڈیوٹی آف دی ہسبینڈ کو, وہ ان معاملات کو فکس کرے. وہ یہ دیکھے کہ وائی مائی وائف ڈو ناٹ وانٹ ٹو لیو ان لاس, کہ میری بیوی میرے والدین کے ساتھ کیوں نہیں رہنا چاہتی. یہ بہت ضروری ہے اس کے شوہر کی ذمہ داری کہ وہ دیکھے اس کی کیا وجوہات ہیں, اور وہ جو مسائل جو وجوہات اس کو فکس کرے. یہ نہیں کہ وہ کہے نہیں ہم آپ کو سیپریٹ اکوموڈیشن ہے, کہ وہ مسائل دیکھے, وہ ریزن جاننے کی کوشش کرے کہ ایسی وہ کون سی ریزنز ہیں, ان ریزنز کو خاتمے کے لیے کام کرے. کون سی ریزنز ہیں جس کی وجہ سے میری بیوی میرے والدین کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی, کیا وجوہات ہیں. ویسے آپ لیگلی طور پر تو اس کو باؤنڈ نہیں کر سکتے, شرعن بھی باؤنڈ نہیں کر سکتے, لیکن یہ اخلاقیات میں آتا ہے. تو اس سب سے پہلے ہسبینڈ کو چاہیے وہ ایسا کیوں کہہ رہی ہے, اس کی کیا وجہ ہے. وجوہات میں نے آپ کو بتائی, وہ دیکھیں کلچر ڈیفرنس ہے, بلا وجہ وہ روک ٹوک کرتے ہیں, یا پھر شوہر جو ہے اپنی بیوی کی بات نہیں کرتا, یا اس کے والدین شادی کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ان میں سے کوئی وجہ یا کچھ اور بھی ریزنز ہو سکتی ہیں. وہ اس وجوہات کو جاننے کی کوشش کرے, اور اس کے بعد جو ہے اس کا کلا کما کرے, ان کو فکس کرے ان مسائل کو, تاکہ وہ بیوی یہ نہ کہے کہ آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو لیو ود یور پیرنٹس. یہ تھا ٹٹا پہ. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ.